जी तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद काजी। ये है मेरा यूट्यूब चैनल और आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें और वीडियो के नीचे जो कमेंट्स हैं वो ज़रूर दिया करें। आज हम बात करने जा रहे हैं क्योंकि बहुत सारा जो सोशल मीडिया है वो इस खबर से भरा हुआ है कि पंजाब टैक्स बोर्ड जो है उनके जो एमडी हैं जनाब राय मंजूर नासिर साहब, उनको ओहदे से हटा दिया गया है कि उन्होंने 100 ऐसी किताबें हैं जिनको बैन कर दिया है जिसमें तौहीन सहाबा, तौहीन रिसालत और जो बच्चों की गिनती होती है उसमें भी कुछ अजीब अजीब सिखाया जा रहा है। और जो आज़ाद कश्मीर का नक्शा है उसको भी इंडिया में शो किया जा रहा है। जब हमारे बच्चे ये स्कूलों में पढ़ते होंगे तो जब वो बड़े होंगे तो उनके जहन कैसे बनेंगे, आज हम इस पर बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद जनाब इफ्तिखार चौधरी साहब इस वक्त मौजूद हैं, लाइन पर हैं, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम काई साहब। जी इफ्तिखार भाई, ये जो मैंने अभी एक छोटी सी, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप इस पे तफसीलन बात करें कि यानी कि आज़ाद कश्मीर का नक्शा जो है उसको भी किताबों में इंडिया में शो किया गया है, तो हमारे जो बच्चे स्कूलों में पढ़ते हैं वो क्या सोचेंगे, मतलब उनका जहन जो है वो कैसे बनेगा? कैसा भी ये बड़ी हैरानगी की बात है कि अभी तक प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से कोई रिस्पांस नहीं आया और ना ही उस्मान बुज़दार ने इसके बारे में बताया कि किन वजूहात की बिना पर राय साहब को हटाया गया है, राय मंजूर नासिर साहब को। इनफैक्ट उन्होंने कोई 100 के करीब, जिस तरह आपने बताया कि बुक्स को बैन किया था, बल्कि 10,000 बुक्स जो हैं, दरसी कुतुब जो हैं, उनको उन्होंने कहा कि उनको रीचेक किया जाए, इनको एग्जामिन किया जाए, जिनमें साइंस की बुक्स भी हैं, मैथमेटिक्स की बुक्स भी हैं, पाकिस्तान स्टडीज की हैं और इस्लामिक जो है वो स्टडीज की मुख्तलिफ, ज्यादातर इसमें प्राइमरी स्कूल की वो बुक्स ज्यादा शामिल हैं। उनमें आप देखेंगे खत्म नबूवत का जो चैप्टर है वो उन्होंने कहा है कि अक्सर बुक्स में जो होना चाहिए था वो निकाल दिया गया है। और उसके अलावा जो पाकिस्तान स्टडीज में जो कुछ जो सेइंग्स है, जिस तरह हम इलामा इकबाल या कायदे आजम की सेइंग्स को लेते हैं, हम कोटेशंस को लेते हैं, उनकी जगह महात्मा गांधी की सेइंग्स को शामिल किया गया है। और इसके अलावा और बेशुमार अगलात हैं, जिस तरह काउंटिंग्स में होता है 2 जमा 2 4, उसमें पिग्स जो हैं, जो हम कहते हैं पिग्स को, उनको हराम जानवर को, खंजीर को वो शामिल किया गया काउंटिंग में, 2 खंजीर जमा 2 खंजीर इज इक्वल टू 4। और इसी तरह जो ब्लास्फेमियस जो मुआद है वो अभी यहाँ पे जिक्र भी नहीं किया जा सकता। और आयात करीमा कुरान पाक की वो अगलात, बेशुमार अगलात हैं, उसमें उनका तर्जुमा जो है वो भी गलत किया गया। जी जी, तर्जुमा भी ऑब्वियसली गलत किया गया। तो इस किस्म की जो चीजें हैं, जो बच्चा जो ग्रास रूट लेवल पर स्टडी कर रहा होता है और बच्चा जो टीचर है उसको भी पता नहीं होता। फ्रैंकली स्पीकिंग, मेरे को उस टीचर से भी बात हुई है जिनको कुरान पाक की इवन वो उनको तलावत करने का नहीं पता, वो तजवीद तो दूर की बात है, आम जो हम जिसे कुरान पाक की जब तलावत करते हैं, मारूफ तरीका होता है, एक मजहूल तरीका होता है। एक मारूफ तरीका जो है वो बच्चों को कुरान पाक जो हम बचपन में यसन कुरान से हम शुरू करते हैं, वो उनको नहीं पता, मेजॉरिटी ऑफ। और इवन मुझे भी लेक्चर के लिए जब बुलाया जाता है तो इस्लामियात और उर्दू के लेक्चरों में हैरानगी होती है कि हमारे यहाँ तसव्वुर नहीं होता था कि इस्लामियात या उर्दू की भी कोई कोचिंग होती है या ट्यूशन होती है। तो ये इस किस्म के जो राय साहब को जब हटाया गया है तो उन पर यह भी इल्जाम लगाया गया था कि उन्होंने शायद कोई पॉर्न साइट जो है ट्विटर के ऊपर उनको लाइक किया। अब ये बड़ा एक मसका खेज किस्म का इल्जाम है। उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैंने 10 के करीब एम्प्लॉयज को करप्शन की बुनियाद पर निकाला था जुलाई के एंड पर, और उन जो मुख्तलिफ किस्म की जो इस किस्म की एक्टिविटीज में वो मुलव्वस थे।
تو ہمیں یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو دسی کتب ہے جس میں ہمارے بچوں کی جو بنیادی جو پرورش ہوتی ہے یا جو گرومنگ ہوتی ہے جس سے ہمارے بچہ جو ہے وہ نظریاتی طور پر ہم اس کو تیار کرتے ہیں، اگر وہ گراس روٹ لیول پر ہی ہمارے جو بچے جو ہیں ان کو زہر فیڈ کر دیا جائے تو آپ مجھے بتائیں کہ جب وہ بڑا ہوگا اور وہ یونیورسٹیز میں جائے گا تو وہ آپ اس سے کیا توقعات رکھیں گے؟ ایک طرف تو حکومت کہہ رہی ہے قرآن پاک کے بغیر جو اس کی ڈگری نہیں دی جائے گی، اور دوسری طرف یہ ہے کہ آپ آیات کریمہ غلط ادھر درج کر رہے ہیں جس کا عربک ٹیکسٹ غلط ہے اور ان کی ٹرانسلیشن آبویسلی غلط ہوگی، اور اسی طرح مختلف مطالب نکالے جاتے ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ کون سی ایسی طاقتور مافیا ہے جو ہمارے جو اس قسم کے کتابوں اغلاط جو ہیں قرآن پاک کے حوالے سے، حالانکہ اللہ میاں نے کہا قرآن پاک کے حوالے سے کہ میں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، بے شک اس ذکر کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس ذکر کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو قرآن پاک ظاہر ہے کہ غلطی ہوگی تو وہ پکڑی جائے گی. یہ اگر چھپ کر کریں یا جہاں بھی دشمن وار کرتا ہے تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہمارے جو کچھ انٹلیکچوئلز بیٹھے ہیں جو اسلامک سٹڈیز جو پاکستان سٹڈیز بڑے بڑے اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اس مشاورت میں شامل کریں اور کون لوگ ہیں جو اس قسم کی حرکات میں ملوث ہیں، اس بنیاد پر ڈی جی صاحب کو برطرف کیا گیا. جی کا صاحب. اچھا افتخار بھائی، ہمارے جو علماء ہیں ان کی خاموشی اس پر ہے یا کوئی کھل کر سامنے آئے ہیں اس پر؟ دیکھیں ابھی تک مجھے کوئی بڑی آواز نظر نہیں آئی. مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، سراج الحق صاحب ہیں، کوئی اس قسم کی کوئی نائیف قسم کی آواز تو سنائی دے رہی ہے. جو ہم جیسے لوگ جو ہیں ہم شور مچا رہے ہیں اس وقت سے عثمان بزدار سے پوچھا ہے، پرائم منسٹر سے میں نے پوچھا ہے، ہم نے پوچھا ان کو میسج کیا، اس کے پرنسپل سیکرٹری ہیں کہ جناب آپ بتائیں اس کو کہ یہ کس بنیاد پر آپ نے ان کو ہٹایا گیا ہے اور ہم ان کو سپورٹ کریں گے. ٹھیک ہے نا. اگر ہمارے ہاں جو ہے ختم نبوت کے مخالفین جو ہیں اس قدر طاقتور ہو گئے ہیں کہ وہ کتب میں سے ختم نبوت کا چیپٹر اگر باہر نکال سکتے ہیں یا نکلوا سکتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ مافیا جو ہے ہمارے بچوں کے جو کریکٹر اسیسینیشن تو ایک طرف ہے، ان کی کریکٹر بلڈنگ جو ہے وہ آپ دیکھیں وہ ختم ہو چکی ہے. اور وہ اس قسم کے وہ بچے جو ہم پروڈیوس کر رہے ہیں، ہم جب اینڈ ریزلٹ ہوتا ہے تو ہم ڈگری دے دیتے ہیں، بچے کے پاس نالج کچھ نہیں ہوتا. ہماری جو یونیورسٹیز ہیں وہ ڈگری پروڈیوسنگ ایک وہ کیا کہتے ہیں وہ پبلشن کا ادارہ ہے، وہ ڈگری دے دیتا ہے اور بچے کے پاس نالج کوئی نہیں ہوتا. جی کیسا افتخار بھائی، بہت بہت شکریہ اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے، لیکن ہم التجا کریں گے ہمارے جو علماء ہیں ان سے بھی کہ کھل کر سامنے آئیں اس ایشو پر، اور ہماری حکومت جو ہے اس سے بھی ہم التجا کریں گے کہ اس کا سختی سے نوٹس لیا جائے اور اس مسئلے کو حل کیا جانا چاہیے کہ اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ ہمارے ملک میں کیوں ہو رہی ہیں، کیونکہ ہمارے بچے جو ہیں ان کے ذہن جو ہیں وہ بگاڑے جا رہے ہیں. اس ویڈیو کا پیغام جو ہے یہیں تک. اگلے پروگرام میں ہم آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کریں چینل کو، اور کمنٹس جو ہیں وہ ضرور دیجیے گا. افتخار بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.